वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर बताइएगा, ये जो आपने जोड़ा पकड़ा है, नाकाम मोहब्बत को कामयाब बनाने के लिए आपने अपने शरीक हयात कत्ल कर दिए और फिर नई शादी हो गई, फिर नहीं इनका मिलाप हो सका, उनको भी कत्ल करने का प्लान बनाने का इंकशाफ आपकी तफ्तीश में हुआ है, क्या कहेंगे सारी बात? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बिल्कुल दुरुस्त बात है कि ये दो लड़की लड़का हैं, इनकी आपस में अंडरस्टैंडिंग हुई, एक एकेडमी में पढ़ते थे, वहाँ से ये कुछ देर के बाद इनकी शादियाँ हो गई। शादी से पहले इन्होंने कोशिश की आपस में शादी करने की, लड़के के घर वाले नहीं माने। इस तरह वो इनकी मोहब्बत ख़त्म नहीं हुई, बल्कि इन्होंने एक दूसरे को छोड़ा नहीं, राब्ते में रखा। लड़की की शादी अपने ताया के बेटे शराफत से हो गई और उस्मान जो लड़का है उसकी शादी अपनी चचा की बेटी ईशा से हो गई। दोनों एक ही इलाके में रहते हैं, एक कस्बा है जिसमें दोनों के घर हैं, पास ही हैं, लेकिन ये फिर भी इनका आपस में राब्ता रहा और कुछ देर के बाद शादी के बाद भी इन दोनों लड़का लड़की का राब्ता रहा? जी राब्ता रहा। शादी करने के बाद भी अगर राब्ता रहा है तो घर वालों को पता था? नहीं, घर वालों को आजकल बड़ा आसान है, मोबाइल, इंटरनेट, व्हाट्सएप, ये सारा कुछ, तो घर वालों को लड़की लड़का कहाँ पता लगने देते हैं कि क्या कर रहे हैं, किससे बात कर रहे हैं, किस तरह में। तो घर वालों को इस बारे में क्लियर नहीं था, लेकिन बाद में इन दोनों ने आपस में ये प्लान किया कि अपने अपने जीवन साथी को जो है ना वो ख़त्म कर दें और फिर हम दोनों आपस में। शोहर ने फिर अपनी बीवी को मार दिया जी, और फिर बीवी ने अपने शोहर को कत्ल करवा दिया अपने आशिक के जरिए। जी, दोनों ने मिलकर उसको। ये 2021 में कत्ल हुआ था। 2021 में कत्ल होता है और 2023 में पकड़े जाते हैं। 2 साल ये कहाँ मफरूर रहे और पुलिस को पता भी नहीं चला कि 2 कत्ल की वारदात में ये दोनों मुलविस हैं। ये तकरीबन 1.5 साल का फ़र्क है। करीबन 2 साल ताल्लुक चला इनका। जी, तकरीबन 2 साल से मफरूर रहे। नहीं, मफरूर नहीं रहे। इसमें दोनों जो वाक़यात हैं, जो दोनों कत्ल हैं, वो इस चालाकी होशियारी से किए गए हैं कि ये एक हादसा मालूम हो। पहला कत्ल भी एक हादसा समझा गया और दूसरा कत्ल भी एक हादसा समझा गया। दोनों जब कत्ल हुए तो इसकी रिपोर्ट किसी पुलिस वाले को, किसी पुलिस फोरम पे या किसी जगह पे नहीं करवाई गई। ना कोई उसका मुद्दई बना, ना किसी ने उसकी कोई रिपोर्ट करवाई, ना पुलिस को कोई इतला दी गई। घर वालों ने भी नहीं इतला दी। ऑब्वियसली मियाँ ने तो अपनी बीवी को मार दिया और बीवी ने अपने मियाँ को मरवा दिया, तो घर वालों को कुछ नहीं पता चला, पुलिस को कुछ नहीं पता चला। ये तो पुलिस केस थे, लेकिन उन्होंने रिपोर्ट ना करवाई। और जी, मैं अर्ज़ करता हूँ, ये इस तरह हुआ कि उस्मान अपनी बीवी के साथ घर के ऊपर वाले पोर्शन में रह रहा है। उस्मान ने अपनी बीवी को मेडिसिन पिलाई, वो बेहोश हो गई, फिर उसका सांस रोक के उसको मार दिया। मारने के बाद उस्मान उसको वॉशरूम में ले गया, वहाँ पे उसने उसके कपड़े उतार के लटका दिए, टावल लटका दिया, जिस तरह नहाने से पहले आप कपड़े वगैरह लटकाते हैं। उसके बाद वहाँ से पी ट्रैप में से उसने एक लेके छोटा सा लोहे का वो पी ट्रैक का ढकना होता है, उसके सर में मारा। उसके सर से हल्का सा खून भी निकलना शुरू हो गया। उसने उसके पूरे जिस्म पे, सर पे शैम्पू और साबुन लगा के और उसको वहाँ पे एक साइड पे गिरा दिया, ऊपर से शावर चला दिया, जिस तरह नहाते हुए बंदा गिर जाता है। फिर उसने उसकी अंदर से कुंडी लगा दी और वॉशरूम से दूसरे वॉशरूम में जाने के लिए थोड़ी सी एक जगह थी, वहाँ से वो कूद के दूसरे वॉशरूम से निकल के बाहर आ गया। अब वॉशरूम में लड़की अंदर गिरी हुई है और अंदर से कुंडी वॉशरूम की लगी हुई। वो नीचे आता है, नीचे आके उसकी माँ पूछती है तुम्हारी बीवी कहाँ है? वो कहता है कि लड़का कुंडी लगा के खिड़की से बाहर आ जाता है। जी, कुंडी लगा के 2 वॉशरूम साथ साथ होते हैं, रोशनदान टाइप होता है, उसमें से वो दूसरे वॉशरूम में उतरता है, उतर के अपने कमरे में आता है, कमरे में आके अपने कपड़े चेंज करके और नीचे अपनी वालदा के पास आ जाता है। वालदा बीवी का पूछती है, वो कहता नहा रही है। आधे घंटे के बाद वो वालदा ऊपर जाके आवाज़ देती है, वो नहीं आते, शोर करती है, सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं, घर वाले भी इकट्ठे हो जाते हैं, 1-2 हमसाए भी इकट्ठे हो जाते हैं, दरवाज़ा खटखटाते रहते हैं, खुलता नहीं है। फिर वो ज़ोर लगाते हैं, उसी उस्मान और उसका भाई दरवाज़ा तोड़ते हैं। जब वो दरवाज़ा टूटता है एकदम और मर्दों को पीछे कर दिया जाता है, औरतें उसको कपड़े शपड़े डाल के उसको उठाती हैं। उसके सर पे शैम्पू लगा होता है, पूरे जिस्म पे साबुन लगा होता है, कपड़े उसके लटके होते हैं,
اور ٹاول وغیرہ سب کچھ وہیں پہ ہوتا ہے, پانی چل رہا ہوتا ہے. تو یہ ایک ایسی موت ہے جس پہ کوئی شک ہی نہیں کر سکتا, اور کنڈی اندر سے لگی ہوتی ہے. شفافیت کے ساتھ قتل کیا ہے کہ کسی کو شک بھی نہیں ہونے دیا. کیا پھر یہ کیسے آپ ان تک پہنچے, کیسے یہ انکشافات سامنے آئے کہ یہ پہلے اپنے شریک حیات کو قتل کرنے میں ملوث پائے گئے ہیں؟ یہ انکشاف کب ہوا؟ گرفتاری کس معاملے میں کی گئی ان کی؟ اس کے بعد پہلا جو قتل میں نے بتایا, اس کے بعد یہ عورت کو, لڑکی کشمیلہ کو میڈیسن لا کے دیتا ہے, وہ اپنے خاوند کو پلاتی ہے. یہ اس کو اس کے گھر جاتا ہے رات کو 3 بجے, بے ہوشی کی حالت میں باندھ کے اس کو مارتا ہے. اس کو مار کے اٹھا کے ساتھ حویلی ہوتی ہے اس میں پھینک دیتا ہے. اب وہ حویلی میں صبح کوئی بندہ گزرتا ہے, وہ دیکھتا ہے کہ وہاں پہ شرافت مڑا پڑا. وہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس کا برین ہیمریج ہو گیا یا اس کا کوئی ایسا معاملہ. اس کی بھی رپورٹ کوئی نہیں کرواتا. اس کے بعد کچھ عرصے بعد کشمیلہ کی شادی جو ہے وہ ایک شخص سے کر دی جاتی ہے جو ڈیفینس والی سائڈ پہ ایک کالونی میں رہتا ہے. وہ اپنے گھر وہاں پہ چلی جاتی ہے. یہ عثمان جو ہے یہ اپنی سالی کے ساتھ شادی کر لیتا ہے کیونکہ بیوی مر جاتی ہے. بیوی کو قتل کرنے کے بعد اپنی سالی سے شادی کر لیتا ہے. پہلی والی محبت سے پھر شادی نہیں ہو پاتی. نہیں, اس میں یہ شاید دوبارہ کوشش کرتے ہیں, کوئی اس کے گھر والے یا اس کا باپ جو ہے عثمان کا, وہ ایک سخت آدمی ہے, وہ نہیں اس کو ہونے دیتا. اس کے بعد یہ آپس میں پھر رابطہ رکھتے ہیں دوسری شادی ہونے کے باوجود. پہلی شادی میں بھی رابطہ رکھا, ان کو مارنے کے بعد دوسری شادی کی, دوسری شادی ہونے کے باوجود ان کا رابطہ برقرار. اب یہ دیکھتے ہیں کہ اب کشمیلہ کی جس آدمی سے شادی ہوئی ہے اس کو راستے سے ہٹایا جائے. اچھا, یہ پلان کر رہے ہیں. یہ اس کا پلان کرتے ہیں, اور یہ ریگولر اس کو اس ایک سوسائٹی میں جہاں پہ وہ رہتی ہے اس کو ملنے جاتا ہے عثمان. ان کا پلان یہ بنتا ہے کہ وہ اس اپنے میاں کے ساتھ کشمیلہ مری میں جائے گی, اور یہ کچھ 4-5 دن پہلے عثمان لاہور سے اپنا نمبر بند کر کے غائب ہو جائے گا اس کے جانے سے کم از کم 4-5 دن پہلے, تاکہ اگر یہ دونوں اکٹھے غائب ہوں گے. یہ ساری باتیں تفتیش میں وہ بتا رہے ہیں ملزم. جی ملزم. اگر یہ دونوں اکٹھے جاتے ہیں تو اس پہ شک گزرتا ہے کہ دونوں ایک ہی دن عثمان بھی غائب ہو گیا اور کشمیلہ بھی غائب ہو گیا اور اس کا میاں بھی غائب ہو گیا. عثمان 5 دن پہلے گھر سے چلا جاتا ہے اور غائب ہو جاتا ہے. اب پلان آگے یہ ہوتا ہے کہ کشمیلہ نے اپنے میاں کو لے کے مری آنا ہے. عثمان پنڈی کے قریب کہیں چھپاتا رہ رہا ہوتا 9 میں, اور ان دونوں نے, اس نے وہاں پہ مری پہنچنا ہے, اور مری پہاڑیوں پہ کہیں چڑھ کے کوئی اچھی سی جگہ دیکھ کے ان کا پلان تھا کہ کشمیلہ کے میاں کو وہاں سے دھکا دے دیا جائے. اچھا. اس کو دھکا دینے سے یہ ہونا تھا کہ یہ بھی ایک اتفاقیہ حادثہ بن جانا تھا کہ پہاڑی سے پاؤں پھسلا, نیچے گر گیا اور اب اللہ کو پیارا ہو گیا. جس طرح انہوں نے باقی 2 اموات جو ہیں ان کو اللہ کی رضا سمجھ کے اس پہ راضی ہو گئے, اسی طرح اور گھر والوں کو بھی نہیں پتہ کرنے چلنے دیا, اور پھر بچہ بھی درج ہوا. کسی نے کسی ادارے کو قانونی طور پہ کوئی رپورٹ نہیں کروایا, نہ کسی کو پولیس کو انوالو کیا. نہ ان تک پہنچے کیسے پولیس؟ جب یہ عثمان, جب یہ پلان مکمل ہو جاتا ہے اور اس کو امپلیمنٹیشن ہوتا ہے اس پہ, عثمان اپنے گھر سے فون بند کرتا ہے اور کہتا ہے میں جی لیپ ٹاپ لینے جا رہا ہوں ذرا قلعہ گجھ سے, اور غائب ہو جاتا ہے. اب اس سے 4 دن کے بعد کشمیلہ نے اپنے میاں کے ساتھ جانا ہوتا ہے مری. عثمان وہاں سے نکلتا ہے اور پنڈی چلا جاتا ہے اور اپنا نمبر بند کر لیتا ہے. عثمان کے جو گھر والے ہیں وہ اس کی رپورٹ کرواتے ہیں تھانے میں, قلعہ گجھ سنگھ آ جاتے ہیں کہ یہاں کی لیپ ٹاپ لینے آیا تھا, اس کی رپورٹ کرواتے ہیں. رپورٹ ہوتی ہے, آگے سے پولیس اس پہ FIR درج کر دیتی ہے اغوا کی, اس کو تلاش کرنا شروع کر دیتی ہے, بھاگ دوڑ شروع ہو جاتی ہے. یہ اغوا وغیرہ کو ہم بھی دیکھتے ہیں, ہماری ایک ٹیم بھی ان کے ساتھ مل جاتی ہے. جب ہماری ٹیم اس پہ فوری اس کی کال ڈیٹیل لیتی ہے عثمان کی, اس کی ہسٹری لیتی ہے, تو اس سے ایک نمبر پہ اس کا بہت زیادہ رابطہ ملتا ہے. اس نمبر کی جب لوکیشن لیتے ہیں تو وہ ڈیفینس کے پاس